अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब अमेरिकी सदर ट्रम्प साहब का खिताब, हाँ जो है ना अमन बज़ौर ताकत, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब फौज के इस्तीफे, यानी कि फौज जो है ना इस्तीफे देने के लिए बहाने ढूंढ रहे हैं, और बहाने भी कौन कौन से ये भी बताएंगे। और इसके साथ ये भी बताएंगे कि जराए कौन से हैं, कहाँ कहाँ से हमने ये खबरें ढूंढी हैं, और ये पक्की और सच्ची खबरें हैं जनाब। इसमें कोई मुबालगा नहीं है, ना ही इसमें कोई छोटा सा भी झूठ है, इस बारे में भी बताएंगे। और इसके साथ जो है ना ये भी बताएंगे कि जनाब अलीमा खानम ने जो है ना तमाम पार्टी को जो है ना वो गद्दार करार दे दिया है। असल में वो ऐसा क्यों कर रही है, मुझे लगता है तो वो जो इमरान खान की रिहाई के लिए मुझे लगता है उनके गुस्से की बजाय उनकी बेबसी जो है ना वो नज़र आ रही थी, कि जो कि एक बहन अपने भाई से जितनी मोहब्बत करती है, तो उस बारे में मुझे लगता है वो जो है ना पार्टी को बहुत कुछ कह गई है, जिसके बारे में नाम भी बता दिए, तो वो भी हम बताएंगे। इसके साथ साथ आपको और भी ये बताएंगे कि जनाब शिकवा किया है किसने, वजीर आला सुहेल आफरीदी साहब ने अदलिया से ये शिकवा किया है और क्यों है, और जायज़ शिकवा है या नाजायज़ है, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ चंद और न्यूज़ भी हैं जो मुझे लगता है आपको बतानी चाहिए, और आपको इंशाल्लाह बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपने करना जनाब इतना है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और हो सके उसके ऊपर छोटा सा कॉमेंट शुरू कर दीजिए। सबसे पहले आते हैं जनाब कि आपको पता है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो है ना कशीदगी अरूज पर पहुंच गई है, और आज जो है ना तुरखम और तीरावादी में जो है ना बिला इश्तियाल फायरिंग की है अफगानियों ने, और जनाब उसका भरपूर जो है ना हमारी अफवाज पाकिस्तान ने जवाब दिया है। और इसके साथ ये कि जनाब बाजोड़ में और जो है ना भक्कर में जो है ना दहशतगर्दों ने हमले किए हैं, और भक्कर में खुदकश जो हमला हुआ उसमें जनाब 2 पुलिस वाले शहीद हो गए हैं, और तकरीबन 4 अदद जो है ना जख्मी हैं। तो एक लड़का आया, वो उसकी वीडियोस भी बड़ा वायरल हो रही है। तो मेरे ख्याल में अफगानिस्तान ने जो है ना बिल्कुल हाँ ये सोच लिया कि जनाब हमने पाकिस्तान को सुख का सांस नहीं लेने देना। तो खैर अल्लाह बेहतरी करे। इसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि जनाब आपको पता है कि ट्रम्प साहब ने जो है ना आज स्टेट ऑफ यूनियन से जो खिताब किया है वो उन्होंने तकरीबन सबसे लंबा खिताब किया है। इससे पहले मेरे ख्याल में एक सदर ने किया था, लेकिन इनकी जो तकरीर थी तकरीबन 1 घंटा 50 मिनट की तकरीर थी, और उसमें उन्होंने फिर गिनवा दी है सारी बातें जो वो कर रहे हैं, यानी अपने मुल्क की खातिर, अमेरिका की खातिर। और इसके साथ ये भी बताया ना कि जनाब अमन जो है बज़ौर ताकत, हाँ इस बारे में भी बताया ना कि यानी कि अमन जो है ना ताकत के जरिए आता है, और कौन से मुल्क में है आप बताइएगा। और इसके साथ जो है ना मैं आपको ये भी बताऊंगी कि उन्होंने जनाब ईरान के बारे में उन्होंने यानी कि 8 जंगों का जिक्र, हाँ बिल्कुल ये जुमला समझ लें, ये जरूरी है जनाब। जैसे हमारे में तकरीर करते हैं ना, तो उसमें जो है ना आयत कुरानी पढ़ती है ना हमदुल मुसल्ली, तो वो जनाब मुझे लगता है ऐसे ही 8 जंगों का जिक्र किया है, पाकिस्तान का भी जिक्र किया है। और उन्होंने ये भी कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो है ना मुझे इतने लोगों की ज़िंदगी बचाने के लिए शुक्रिया अदा किया, और इस तरह मुख्तलिफ बातें की। और इसके साथ जो उन्होंने सबसे अहम बात की वो ईरान के बारे में, उन्होंने कहा कि ईरान जो है ना उसे हम जो है मैं कभी एटमी हथियार जो है ना कभी बनाए, वो क्यों नहीं बोल रहा, यानी कि मैं नहीं बनाऊंगा ऐसा नहीं बोल रहा, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरी जो है मुकम्मल पूरी कोशिश है कि वो जो है ना मतलब ईरान जो है ना वो एटमी हथियार हासिल ना करे। दूसरा ये कि उन्होंने कहा कि ईरान जो है ना ऐसे मिसाइल भी बना रहा है जो अमरीका तक पहुंच सकते हैं। उन्होंने ये भी इल्जाम लगाया, उसके अलावा जो ईरान पे ये भी इल्जाम लगाया कि उन्होंने 32,000 लोगों को जो है ना मार डाला है, और हमने फांसियां भी रुकवाई हैं। तो ये जो है ना मेरे ख्याल में बिल्कुल अदादुशुमार सही नहीं है। 32,000 बंदे बहुत ज्यादा है, और मेरा नहीं ख्याल कि ईरान में इतनी कोई हुई हैं हलाकतें। खैर ये अमेरिकी सदर साहब है, कुछ भी कर सकते हैं। तो इसके साथ मैं ये बताऊं कि फौज जो है, जी फौज जो दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा है, जेरल्ड फोर्ड ऐसे उसका नाम है बहरी बेड़ा, जो कि मेरे ख्याल में बहुत बड़ा है, दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा है जनाब। उस पे जनाब तकरीबन 46-4700 जो फौजी हैं, जिनमें पायलट भी शामिल हैं, जिनमें तीनों अफवाज हैं, नेवी है, फिजाई है, और एक्सपर्ट भी है, वो सब जनाब परेशान है बहुत, और नाकदर गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं, क्योंकि वहां के तकरीबन 650 टॉयलेट जो हैं वो खराब हो गए हैं, और वो बेचारे परेशान हैं। उनमें खवातीन भी हैं और मर्द भी हैं, और पता है उन्होंने फिर जो है ना मतलब वो इतने परेशान है। और ये पहली दफा नहीं हुआ, ये वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और दूसरे वर्ल्ड ट्रेड जो ये है ना वॉल स्ट्रीट जर्नल, और उसके अलावा अलमदाइन है, और दूसरे जो है ना काफ़ी सारे मुझे नाम थोड़े भूल रहे हैं, तो वो ADB है, और इसके अलावा जो नेवी की अपनी वेबसाइट है, US नेवी की जो अपनी वेबसाइट है, उस पर भी उन्होंने इस चीज़ का बयान किया है कि वहाँ जो है जो फौजी हैं उन्होंने जनाब बहाने तने शुरू कर दिए। उन्होंने बताया कि कोई बता रही है कोई खातून है, तो वो कहती है कि
میری بچی بہت چھوٹی ہے اور مجھے گھر چلا چاہیے اور میں یہ نیوی کی جاب چھوڑنے کا ہی سوچ رہی ہوں. اس کے علاوہ جو ہے نا کسی ایک اور جو فوجی ہے اس نے بتایا کہ جناب میرے دادا کی ڈیتھ ہو گئی ہے, میرے بھائی بیمار ہے, بہن بیمار ہے, تو ایسے یعنی کہ مختلف بہانے ڈھونڈ کے وہ جہاں سے نکلنا چاہتے ہیں کیونکہ واش روم نہیں ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ واش روم یعنی 650 ٹوائلٹ میں سے بہت کم ہے, جس میں سے جو استعمال کے قابل ہیں تو ان میں جو ہے نا بالکل فوجی جو ہے نا وہ اپنے تھمبنیل پہ بھی لگایا نا, تو وہاں پہ جناب وہ بیچارے لائنوں میں ٹھہرے رہتے ہیں اور تقریباً 45 منٹ کے بعد ان کی باری آتی ہے. تو دن میں کتنی مرتبہ جاتے ہوں گے یہ بھی سوچنے والی بات ہے. تو دیکھیں دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجی ہے ان کے پاس اور سپر پاور ہے جناب, اس کے باوجود جناب ان کے پاس پلمبر ایسے نہیں ہے جو ان کے واش روم میرے خیال میں ٹھیک کر سکے. تو میرے خیال میں اسی لیے پتہ نہیں کس نے کہا ہے کہ ہاں میں نے ایک شاید وہ بھی کسی ادارے نے کہا ہوا تھا کہ دیکھیں واش روم سے نکلیں گے تو جنگ لڑیں گے ایران کے ساتھ. تو جناب لوگ ایسے ہی کہہ رہے ہیں. تو دوسری طرف بہت سے لوگ اسے معاوضہ بھی قرار دے رہے ہیں کہ جناب ایران جو ہے نا وہ حملہ کر رہا ہے. تو ایسی بات نہیں ہے, بلکہ میرے خیال میں جو ہے نا وہ بہت پریشان ہی ہوں گے, اتنی بڑی تعداد میں فوجی ہیں, اسی لیے وہ جناب استعفے دینے کے بارے میں سوچ رہے ہیں. لیکن آپ کیا سوچ رہے ہیں کہ پاکستان میں نہیں, یہ جو شاہین صفائی نے خبر دی ہے یہ بالکل غلط ہے. کیونکہ میں ذاتی طور پہ پرسنل طور پہ بھی کافی ایسے لوگوں کو جانتی ہوں جو بزرگ ہو چکے ہیں, ریٹائر ہو چکے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ جناب اگر جنگ لگے اور ہمیں جو ہے نا بلایا جائے تو ہم جائیں گے, کیونکہ ہمارا مقصد ہی یہی تھا فوج میں آنے کا کہ ہم جنگ لڑیں اور شہادت کا رتبہ پائیں یا غازی بنیں. تو انہوں نے کہا کہ ہمارا یہ مقصد جو ہے نا پورا کرنے کے لیے جب بھی ہمیں فوج بلائے گی تو ہم جائیں گے. تو افواج پاکستان کے لوگ ایسے نہیں ہیں پیچھے ہٹ جائے یا پیٹ دکھائیں. یہ صرف انڈیا ہے یا پھر ہاں امریکہ کے, اب وہ بیچارے یہ جنگ سے ڈر کے نہیں بھاگ رہے بلکہ واش روم نہ ہونے کی وجہ سے جناب جو ہے نا وہ نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ ایک سچی بات ہے. اب اس میں جھوٹ اور بہتان بالکل نہیں لگانا چاہیے, اور یہ میں نے آپ کو بتایا کہ مختلف جو نیوی کی ویب سائٹ ہے اس پہ بھی آیا ہوا ہے جناب, یعنی امریکن US نیوی کی. تو اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ہے نا علیمہ خانم جو ہے نا وہ بہت جناب پریشان ہے. انہوں نے آج دھو بھی ڈالا ہے کس کو, پوری پارٹی کو غدار بھی قرار دے دیا. اس میں حامد خان ہے یا پھر لطیف کھوسا صاحب ہے یا پھر جو ہے نا بیرسٹر گوہر صاحب ہیں, یعنی نام لے کے انہوں نے وکیلوں کو بھی نہیں چھوڑا اور سب کو انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ جو ہے نا بانی کے کیسز لکھ رہے جو اسلام آباد میں وہ بھی نہیں پہنچ سکے. اور دوسرا یہ کہ انہوں نے کہا کہ بانی کے علاج کے سلسلے میں جو ہے نا گوہر نے مجھے فون کیا اور کہا کہ جو ہے نا ڈاکٹروں کے نام دے جنہوں نے جیل میں جانا ہے. تو اس نے کہا, میں نے کہا کہ نہیں, وہ جو ہے نا الشفا جو ہے نا ہاسپٹل میں آئیں گے. تو مطلب اس بات میں تھوڑی سچائی تھی جو محسن نقوی بتا رہے تھے, مجھے ایسا لگ رہا ہے. لیکن علیمہ خانم نے جو سارے کو غدار قرار دیا ہے تو میرے خیال میں وہ اصل میں اس وقت اس قدر لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ غصے میں تھی, لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک بہن کی محبت میں بے بسی کے ساتھ جو ہے نا, ظاہر ہے کچھ کر نہیں سکتے تو غصہ تو نکال ہی سکتے ہیں, تو وہ اپنے بھائی کی رہائی کے لیے مجھے لگتا ہے اس قدر پریشان تھی, مجھے ایسا لگ رہا ہے. اب ظاہر ہے بہن ہے تو بھائی ہے ان کا چھوٹا جناب, تو ظاہر ہے وہ پریشان تو ہے نا. اور پھر دوسرا یہ کہ مختلف خبریں آتی ہیں نا, جیسے وہ علامہ راجد ناصر عباس نے بھی کہا تھا کہ جناب کوئی خبریں دیتا ہے کہ انہیں مار دیا جائے گا, کوئی کہتا ہے کہ وہ انہیں کوئی کچھ, تو ظاہر ہے وہ بہنیں پریشان ہوتی ہیں. تو یہ جناب یوں معاملہ تھا. دوسری طرف جناب سہیل آفریدی جو وزیر اعلیٰ KPK ہے وہ جناب جو ہے نا انہوں نے جو ہے نا کہا ہے کہ میں جو گیا ہوں تو چیف جسٹس جو ہیں انہوں نے جناب سلام کا جواب میں 1.25 گھنٹہ انتظار کیا اور اس کے بعد سلام کیا تو انہوں نے سلام کا جواب بھی نہیں دیا, چلتے بنے. انہوں نے کہا کہ رمضان ہے, اس میں میرے خیال میں انہیں سلام کا جواب دینا چاہیے. لیکن میرے خیال میں سابقہ جو عمران خان کے دور میں ایک جج نے کہا تھا نا نائس ٹو میٹ یو پتنی, ایسا کچھ میرے خیال میں کہا تھا, تو وہ جناب میرے خیال میں اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ چیف جسٹس نے سلام کا جواب نہ دیا ہو. تو ویسے دینا چاہیے جواب, مجھے ایسا لگتا ہے ان کا شکوہ بالکل جائز ہے. تو خیر اس کے ساتھ جو ہے نا اور بھی کافی باتیں تھیں. اور ہاں سب سے اہم بات جو میں بتانا بھول گئی تھی نا کہ مودی صاحب جناب پاکستان کے لیے تحفے لینے کے لیے اسرائیل میں پہنچ گئے. اب کون سے تحفے لیں گے, پاکستان نے بیٹھ کر مکمل آنکھیں کھول رکھی ہیں. اور مودی صاحب جو ہے تقریباً $8.6 بلین کا وہاں پہ سودے نہیں تحفے لیں گے پاکستان کے لیے, جن میں ڈرون شامل ہوں گے, جن میں میزائل بھی شامل ہوں گے, جن میں جو ہے نا جدید جو AI جو ہے ٹیکنالوجی ہے اس کے چیزیں لیں گے, سیٹلائٹ وغیرہ بھی لیں گے. یعنی پاکستان کو تحفے دینے کے لیے سمجھ لیں پاکستان کے لیے سب کچھ لیتے ہیں, ورنہ میرے نہیں خیال کہ اور کسی کے, ہم بھی تیاری انہیں کے لیے کرتے ہیں, بے فکر ہے. وہ جناب ہمیں تحفے دیتے ہیں تو ہم انہیں بڑے تحفے دیتے ہیں. تو جناب وہ گئے ہوئے ہیں اسرائیل, آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں سے اور کیا نکلتا ہے. یہ آپ کو کل بتائیں گے, تھوڑا سا ٹائم شارٹ ہے تو پلیز مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.